बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एहसन अवान और इंसाफ़ी सहाफ़ियों का अमाल नामा है वो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ। मगर सबसे पहले आगाज़ आज मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के चीफ़ जस्टिस साहब के ज़िक्र मुबारक से। चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने गुज़िश्ता रोज़ अपने रिमार्क्स में फ़रमाया था कि सियासी रहनुमा और जमातों को आपस के इख्तलाफ़ात दूर करके मिल बैठना चाहिए। चीफ़ जस्टिस साहब, एक गुजारिश है, अदना सी गुजारिश है, छोटी सी, अदना सा आदमी हूँ। एक गुजारिश ये है कि जो नसीहत आप सियासी जमातों को कर रहे हैं, जो नसीहत आप सियासी रहनुमाओं को कर रहे हैं, वो ख़ुद पर भी लागू करें। आप जनाब जस्टिस काजी फ़ायद ईसा समेत जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज हैं, आप उनकी तरफ देखना भी पसंद नहीं करते। कोई बेंच ऐसा नहीं होता जिसमें आप उनको शामिल करें। अहम नौइयत के तमाम केसेस में मखसूस जो 2-3 लोग हैं, जो 2-3 जजेस हैं, मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान, आप उन्हीं को लेकर बैठ जाते हैं और यही पाकिस्तान की हुक्मरान जमातों का बेंच फिक्सिंग का इल्ज़ाम लगाया जाता है आप पर। तो सर, सियासी जमातों और जमा को जो है वो ये दावत आप बात के लिए उठा रखिए, पहले आप इस पे खुद अमल कर लीजिए। एक छोटी सी गुजारिश है सर। इसके बाद जी आगे बढ़ते हैं आज की यूथिया कारगुजारी की तरफ। सबसे पहले आते हैं जी बुज़ुर्ग मज़हब फ़रोश दानिश शिकन इमरान नवाज़ एंकर जनाब औरिया मकबूल जान साहब के, जो जस्टिस काजी फ़ायद ईसा की सरबराही में कायम बेंच के अज़ खुद नोटिस से मुताल्लिक फ़ैसले पर साथी जज के रिमार्क्स कोट करके फरमाते हैं। जस्टिस शाहिद वहीद ने जो 2.5 लाइनें लिखी हैं वो बताती हैं कि तुम कैसे जज हो, ये किसी केस तो कोई और है जबकि तुम दोनों किसी और एजेंडे के तहत ये फ़ैसला लिख रहे हो। कमाल हो तुम दोनों जनाब औरिया साहब, बेहतरीन। ये सुप्रीम कोर्ट का वैसे सुप्रीम कोर्ट की तारीख का पहला इख्तलाफी नोट तो ये है नहीं। इससे पहले भी काफ़ी इख्तलाफी नोट लिखे गए होंगे जो शायद आपकी नज़र में नहीं आए। जनाब, वो केसेस जब अदलिया आइन की तशरीह करते करते आइन साजी कर दिया करती थी, वो इख्तलाफी नोट नज़र नहीं आया आपको? सर, हुब्बे इमरान का नाम आइन पाकिस्तान नहीं है। वैसे शायद आपके रिसर्चर ने पूरी खबर पढ़े बगैर ही आपको ट्वीट करवा दिया। जस्टिस काजी फ़ायद ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने रूल्स एंड रेगुलेशन बनने तक सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे समाअत तमाम 100 नोटिस पर गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए जो समाअत है वो मुलतवी कर दी है ताकि इनकी जो नौइयत है उस पर कोई फ़र्क ना पड़े। इसके बाद जी आगे आते हैं, पार्लियामेंट की जानिब से सो मोटो पर अपील के हक दिए जाने के बाद इमरान नियाज़ी को निकाल बाहर करने के लिए लगने वाली अदालत और इसके फ़ैसले के ख़िलाफ़ भी अपील हो सकेगी, ये औरिया साहब का कहना है। तो सर, मैं तो कहता हूँ बिस्मिल्लाह। औरिया साहब, हुकूमती इत्तेहाद भी यही चाहेगा कि नवाज शरीफ या जहांगीर तरीन के खिलाफ जो फ़ैसले हुए उनकी रिव्यू पटिशन से कबल ये केस सुना जाए। जनाब बुजुर्गवार यूथिया साहब, आर्टिकल 5 लगाने का इख्तियार कासिम सूरी को दिया किसने था? क्या शवाहिद थे, क्या बुनियाद थी? फ़ैसला करने का इख्तियार किसे हासिल था? वज़ीर आज़म ने आइन तोड़ा, सदर ने इसकी तायीद की, ये सीधा सीधा आर्टिकल 6 का केस बनता है सर। जनाब वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी आज असम्बली में यही शिकवा किया वज़ीर आज़म साहब से कि नियाज़ी और इसके हवारियों के ख़िलाफ़ केस करें। और यह साहब, आप तो पोरस के आती हैं, इमरान नियाज़ी को बचने का कोई रास्ता देना ही नहीं चाहते। लगता है बादी नज़र में आपने कुछ शायद पार्टी वार्टी बदल ली है। अब थोड़ा ज़िक्र गीले तीतर का। इमरान रियाज ख़ान मोहतरमा आयशा गौस पाशा के बयान का हवाला देकर कह रहा है कि IMF का एतमाद क्यों ख़त्म हो गया पाकिस्तान से। डार साहब तो बहुत तजर्बेकार हैं। यूथिया एंकर इमरान नियाज़ी के तबाहकुन दौर को भूल गया। नवंबर 2021 में IMF से मुआहदा करके हुकूमत जाते देखी तो 2022 के अप्रैल में इस मुआहदे को तोड़ने वाला कौन था? बकौल शेख रशीद माशी बारूदी सरंगें बिछाकर जाने वाला मुल्क दुश्मन रियासत फरोश कौन था? वो कौन था जिसने स्टेट बैंक को IMF के नुमाइंदे के सुपुर्द किया, रुपए की हालत बेहालत कर दी? ये जो दहशत गर्दी है, इसकी वापसी की जिम्मेदारी भी कोई और नहीं सर, इमरान नियाज़ी के सर है। फैज़ के ज़रिए कैसे नियाज़ी ने TTP को दोबारा मुनज़्ज़म करवाया, कुव्वत बख्शी, उन्हें फैसिलिटेट किया, अब ये कोई ढकी छुपी बात तो रही नहीं है।
خیر عمران ریاض صاحب آپ کا قصور نہیں ہے، تم قوم ملک یا ریاست کے درد میں نہیں، صرف حب عمران میں روز نت نئی دور کی کوڑیاں لاتے ہو اور قوم یوتھ کو ٹرک کی نئی بتی کے پیچھے لگاتے ہو۔ وہی کام جس کے لیے نیازی نے تمہیں رکھا ہوا ہے، کرتے رہو، بسم اللہ۔ جی اب کچھ ذکر 5 اسٹار ہوٹل کے مینیجر ارشاد بھٹی صاحب کا۔ مینیجر نہیں تھے یہ، بس صرف کچھ محدود سروسز فراہم کرتے تھے مخصوص لوگوں کو، تو اس لیے ان کو اسکرین دی گئی تھی۔ یہ بھی جنرل باجوہ صاحب نے بتایا، ہمیں نہیں پتا تھا۔ تو جی ارشاد بھٹی صاحب جو معروف عمران نگار ہیں، عمرانی ثنا بہت کہتے ہیں، یہ فرماتے ہیں وزیر اعظم صاحب کو کوٹ کرتے ہوئے کہ جی یہ آٹے والا ڈرامہ بند کر دیں، IMF جو ہے وہ ہمیں پیسہ نہیں دے رہی، آپ نے غریب کر دیا ملک کو، آپ نے رگڑ کے رکھ دیا، اور وہ یہ جو مفت آٹے والا سین ہے یہ بند کر دیں۔ ٹھیک ہے جی، مفت آٹے کی تقسیم کے اوپر جس طرح باقی سیریس لوگوں کو بہت سارے تحفظات ہیں، آپ کا بھی حق بنتا ہے کہ آپ ان تحفظات کا اظہار کریں، مگر جناب آپ کا تب بھی حق بنتا تھا جب عمران نیازی یہ سیلانی ٹرسٹ کے جو مسافر خانے تھے اور جو سیلانی ٹرسٹ کی جانب سے دیے جانے والا روزانہ کا فری کھانا تھا، ان کے اوپر اپنی سیاست چمکا رہا تھا۔ آپ کا اس وقت بھی حق بنتا تھا جناب بھٹی صاحب، جب مختلف جو دیگر ہمارے ادارے تھے وہ ان کے کاموں کو تحریک انصاف ہائی جیک کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ آپ کا تب بھی حق بنتا تھا جب کنٹونمنٹ کے علاقوں میں صرف شوکت خانم کو قربانی کی کھالیں جمع کرنے کا نوٹیفیکیشن ملا تھا، اس کے علاوہ کوئی قربانی کی کھالیں جمع نہیں کر سکتا تھا۔ ان کے باپ کا راج تھا اس وقت باجوہ اور فیض ساتھ تھے، تب آپ کی زبان بند تھی۔ اس وقت آپ کی زبان کیوں بند تھی؟ اس وقت پاکستان کے اندر غریب کوئی نہیں تھا، اس وقت سارے امیر تھے۔ میں آپ کی اس بات کے اوپر بالکل غلط نہیں کہہ رہا، مگر جب بات حق کی کرنی ہے تو پھر ہر وقت کرنی ہے۔ یہ حق کوئی نہیں ہوتا جی ٹائمنگ 9 سے 5، یہ حق نہیں ہوتا جناب، یہ صرف حب عمران ہوتا ہے جو آپ کے اندر کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے۔ دوسروں کو نصیحت کرنے سے پہلے سب سے پہلے اپنے گریبان میں جھانکیں۔ بھٹی صاحب آپ بھی اور دیگر جو تمام عمرانی اینکرز ہیں جن کو آٹے کا بڑا دکھ ہو رہا ہے، ان کو اس وقت دکھ کیوں نہیں ہو رہا تھا؟ یہ اس وقت کا سب سے بڑا مدعا تھا۔ پاکستان کی تاریخ میں شاید ہی کبھی ایسا ہوا ہو کہ مخصوص علاقوں کے اندر صرف ایک جو مخصوص آرگنائزیشن ہے اس کو قربانی کی کھالیں اکٹھے کرنے کا جو ہے وہ اجازت ملے، باقی سب کو منع کر دیا جائے۔ کون سا طریقہ کار تھا؟ اس وقت کیونکہ سیم پیج تھا، اس وقت کیونکہ ٹچ بٹنوں کی جوڑی بنی ہوئی تھی، محبتیں سچی تھیں، تو اس لیے آپ لوگوں کو اس وقت بالکل بھولا ہوا تھا کہ باقی کوئی پاکستان کے اندر غریب ہے ہی نہیں۔ صرف شوکت خانم کے نام پر جو زکوٰۃ چوری، جو صدقہ چوری، جو اس عمران نیازی نے جو کچھ کرنا تھا، صرف اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اسے مکمل طور پہ سہولیات دی گئیں، آج بھی دی جا رہی ہیں۔ شوکت خانم میں آج بھی وہ ٹیسٹ جو ہے ہزاروں روپے کے ہوتے ہیں، جو باقی کسی دیگر لیبارٹریز کے اندر سینکڑوں میں ہو جائیں گے، 100 روپے میں 200 روپے میں ہو جائے گا، وہ وہاں پہ 5-6 ہزار میں ہوتا ہے۔ اس کے اوپر آپ کی زبان نہیں کھلتی، اس کے اوپر آپ کو غریب یاد نہیں آتا، اس کے اوپر آپ کوئی شور نہیں کرتے۔ کتنے لوگوں کا غریبوں کا مفت علاج ہوتا ہے؟ لائیں ڈیٹا سامنے، سارے کا سارا جو شوکت خانم کا بورڈ آف ٹرسٹی ہے وہ عمران خان اور اس عمران خان کے گھر والوں اور اس کے جو نمک خوار ہیں، چاہے وہ عدلیہ میں رہے ہوں چاہے وہ کسی اور ادارے میں رہے ہوں، سارے کے سارے وہی موجود ہیں۔ سر سچ بولیں، پورا بولیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے نیوز ود احسن۔